शहनशीन पे तशरीफ़ फरमा मुक़्तदर शख्सियात और सफ़े सामीन में एक से बढ़कर एक नाम और उनके पहलू में नए ख्वाबों के परिंदे। आज जो ये महफ़िल मुशायरा हुआ, मैंने अपनी 30 साल 31 साल ज़िंदगी में पहली मर्तबा ये महसूस किया कि इस सफ़ में बैठने के लिए सब्र होना चाहिए और मुशायरे के बाद शायरों के कलाम पे बात करने में अच्छा ये रहेगा कि शायरी पे बात करें, शायरों के मुतल्लिक़ बात न करें, क्योंकि जो मुशायरे में जो शौरा हज़रात मौजूद हैं, मेरी बस्ती से दो थे, मैं उनकी बस्ती से हूँ, वो मेरे बस्ती से हैं, लेकिन मैं एक गैर जानिबदार तालिब इल्म का सबूत पेश करना चाहूँगा। वो इस तरह कि मैं अहमद रईस को यहाँ बतौर शायर जानना चाहूँगा, मैं सागर सरफराज को यहाँ बतौर कलमकार या फ़नकार जानना चाहूँगा। मेरे रिश्ते एक तरफ, मेरी उनसियत एक तरफ। अगर मैं उनके फ़न पे बात करूँ तो ये उनके लिए खुश आइंद बात होगी, अगर मैं उनकी शख्सियत को मद्देनज़र रख कर बात करूं तो ये उनके लिए खुश फहमी होगी। शायरी जो है ये शोर और शऊर का दरमियानी फासला जो है वो इसका मौजू है। शायरी जो है ये ज़मीन व आसमान के दरमियान मुअल्लक़ जगह जो है वो इसका मौजू है। शायरी जो है ये बज़ाहिर इंसान देख सकता है, लेकिन महसूस वही कर सकता है जो इसका शेदाई हो, इसका फ़िदवी हो। शायरी की दुनिया महसूसात की दुनिया है, शायरी की दुनिया खेलने की दुनिया नहीं है। और मैंने हमेशा चाहा कि किताबें छांटने के बाद, तहज़ीबों की तहज़ीबें मुताला करने के बाद कि मैं एक शेर लिख सकूं। नहीं हो पाया। लेकिन शायरों के लिए मेरा एक ज़री मशवरा रहेगा, अगर आप कल 20वीं सदी 2050 में 60 में अगर आप मीरो गालिब की मीरास को आगे बढ़ाना चाहते हैं तो दूसरों की शायरी पढ़ने की आदत डालें, अपनी शायरी कम करें और दूसरों की शायरी ज़्यादा पढ़ें। और ये भी एक आम बात है कि शायर जो है बिस्यार गो होता है। बिस्यार गोई फ़नकार के लिए एक तरफ से ऐब भी है, लेकिन कोई समझता है कि ये इसका जो है खुसूसियत भी है या इसकी जो है कशिश भी है। लेकिन जो बिस्यार गो होता है या बिस्यार नवीस होता है, लोग उसको कम पढ़ते हैं। एक शेड्यूल तय करें कि एक माह में मेरी तख्लीक की तख्ती पर कौन से अल्फाज या कौन से ख़यालात नाजिल हो जाएं, मैं इनको सफ़े करतास के हवाले करूँ। सागर सरफराज की मैं अगर बात करूँ, ख़ुसूसन 2010 से पहले अगर सागर सरफराज को कहा जाए कि 21वीं सदी की पहली दहाई की शायरी यहाँ पेश करे तो नहीं करेंगे। शायर वो होता है जो बतदरीज अपने फ़न को खूनी जिगर से निखारे। अगर मैं मुबारक को कहूँ कि आपके नाम में बरकत ही बरकत है, 2016 का कोई शेर सुनाए तो नहीं सुनाएगा, क्योंकि
جب غزلیات یا شعری کوئی مجموعہ ترتیب دینا ہوتا ہے تو اس میں انتخاب ضروری ہے، کیونکہ تخلیق کار خود آپ ہیں، لیکن اپنا نقاد بھی آپ خود بنیں، کیونکہ تنقید آپ سے شروع ہوتی ہے اور تخلیق آپ سے ہی جنم لیتی ہے۔ اگر آپ نے اپنے فن کی آبیاری کرتے کرتے تخلیق میں تنقید کا فریضہ نہیں نبھایا تو لوگ آپ کو احمد فراز اور جان ایلیا کی صف میں کھڑا کریں گے۔ میں نہیں کہتا ہوں کہ وہ برے شاعر ہیں، لیکن احمد فراز کے 14 مجموعے چھانٹ کر دیکھیے، 12 15 15 20 20 30 30 صفات کے بعد ایک اچھا شعر آپ کو ملے گا۔ اور شاعری کا جو موضوع ہے وہ وقت ہے، زمانہ ہے۔ مبارک نے کہا کہ میں گزشتہ سال جموں میں تھا، کچھ بچوں کو غبارے بیچ کر دیکھا، یہ موضوع ہے۔ شاعری کو امیروں کے محلوں سے نکالیں اور غریبوں کی محنت پر لگائیں، وہ شاعری ہے۔ اگر آپ اپنی ذات پر جو ہے اس کو کھنگالنا چاہتے ہیں تو اپنی ذات پر شاعری کرے، دوسروں کی ہنسی پر شاعری نہ کرے، دوسروں کی واہ واہ پر شاعری نہ کرے۔ 2 اہم چیزیں ہیں شاعری میں جو میں نے پڑھی ہیں، آپ کے لحاظ سے مختلف ہو سکتی ہے، وہ یہ کہ کتابت شاعری اور ملفوظات شاعری۔ اگر ملفوظات شاعری کی بات کریں وہ یہی کہ جب ساگر نے فلاں زمانے میں ایک شعر لکھا تو اس کے مد نظر کون حالات تھے، اگر آج کے زمانے میں وہی شعر کھڑا کریں گے تو بالکل معنی مختلف برآمد ہوں گے۔ یہ شاعری کا فن ہے۔ اگر کتابت شاعری کی بات کریں، جو آپ لکھتے ہیں کاغذ پہ وہ سیاہی سج گئی، سوکھی ہو گئی، لیکن قاری اس کا دوسرا معنی برآمد کرے گا۔ ملفوظات شاعری اور کتابت شاعری، کہ آپ جس زمانے میں لکھتے ہیں، جن جذبات کو آپ قلم بند کرتے ہیں، یہ ممکن نہیں کہ اگلے زمانے کے قاری کو وہی جذبات محسوس ہوں، نہیں۔ اس لیے شاعروں کو زیادہ مشورے نہیں دیے جاتے ہیں کیونکہ وہ خود مشیر ہوتے ہیں۔ اس لیے ہم جیسے عام قارئین کے لیے جو ہیں اچھے موضوعات کا انتخاب کرتے ہیں، ہم محظوظ ہوتے جائیں گے۔ اور زاہد کے لیے خصوصاً میرے طالب علم رہے ہیں، 1 کلاس کے طالب علم، زیادہ نہیں، وہ اسی لیے کہ اگر میں نے 2 کلاس پڑھائے ہوتے تو 1 کلاس کا قصور میرے سر پہ نہیں ہوتا، ٹھیک ہے۔ تو زاہد کے لیے میں یہ کہ میں نے اسے فون پہ بھی بتایا تھا، آپ چھوٹی عمر میں ایک غریب باپ کی مثال قائم کر رہے ہیں جو یکمشت 5 بیٹیوں کی شادی کر رہا ہے، اردو کا کوئی مشاعرہ کر رہا ہے، اردو کی کوئی تقریب کر رہا ہے۔ یہ بڑے بڑے اداروں سے نہیں ہو سکتا ہے۔ اور سب سے عمدہ بات کہ جو ہے کسی ایسے علاقے میں اس طرح کے اقدامات اٹھانا جہاں اس طرح کی روایت بالکل ناپید ہو، یعنی کہ نایاب ہو۔ تو زاہد کے لیے میری نیک تمنائیں، آگے بڑھیے، خوش رہیں۔ ہاں، شکریہ۔